अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाज़रीन, आर्मी एक्ट में तरमीम पर अपोजिशन की बड़ी पॉलिटिकल पार्टी मुस्लिम लीग नवाज़ ने आज गैर मशरूत हिमायत का ऐलान कर दिया, जिस पर हम देखते हैं कि वज़ीर दिफा परवेज़ खटक ने मुस्लिम लीग नून के डेलीगेशन से मुलाकात की और इस बिल पर हिमायत के लिए उन्होंने राबता किया, जिस पर मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से इस पर अनकंडीशनल सपोर्ट, गैर मशरूत हिमायत का ऐलान किया गया। वो कह रहे हैं कि आर्मी चीफ के ओहदे को मुतनाज़े नहीं बनाना चाहते। पीपल्स पार्टी की अगर बात की जाए तो पीपल्स पार्टी की जानिब से भी इस बिल पर हिमायत की अश्योरेंस यानी कि यकीन दहानी जो है वो करा दी गई है और अब इसके बाद ये बिल कल पार्लियामेंट में मंजूरी के लिए पेश कर दिया जाएगा। साथ साथ अगर बात कर ली जाए वजीर आजम इमरान खान साहब की, तो आज उन्होंने इस्लामाबाद में सिविल सर्वेंट्स की तकरीब से खिताब किया, जिसमें उन्होंने नैब ऑर्डिनेंस से मुतालिक बात करते हुए कहा कि ये एक मुश्किल फैसला था, गवर्नेंस सिस्टम में बेहतरी के लिए ये सब किया गया, फैसले तेज नहीं हो रहे थे क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स नैब से डरे हुए थे। नैब ऑर्डिनेंस पर हुकूमत ने अपोजिशन से भी तआवुन मांग लिया है, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा राणा सनाउल्लाह साहब ने इस पर अपने तहफुजात का इजहार किया। उनका कहना है कि इसे ऑर्डिनेंस की बजाय बिल की सूरत में लाना चाहिए था हुकूमत की जानिब से, और जो तजावीज अपोजिशन ने दी थी उन्हें इसमें शामिल नहीं किया गया। अपोजिशन के तआवुन के बगैर ये मंजूर नहीं हो सकता। और हम देखते हैं कि ड्रग स्मगलिंग केस में जमानत के बाद राणा सनाउल्लाह साहब एक बार फिर आज मुश्किल में नजर आए। आज उन्हें नैब की जानिब से जो है तहकीकात के लिए बुलाया गया। नैब की जानिब से राणा सनाउल्लाह साहब को 14 सवालों पर मबनी जो क्वेश्चनेयर था वो थमाया गया, जिसमें उनकी 6 जायदादों की जो डिटेल्स हैं वो भी उनसे मांगी गई हैं। राणा सनाउल्लाह का मौकफ है कि उनकी तमाम जायदाद डिक्लेयर्ड है। एक और डेवलपमेंट जो आज हमारे सामने होती है वो होती है यूएई के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद जायद नेहान जो है वो पाकिस्तान का अहम दौरा करके इस वक्त वापस जा चुके हैं। इस दौरे में वो वजीर आजम इमरान खान के साथ 1-on-1 मुलाकात करते हैं और यूएई के वली अहद का जो ये आज का मुख्तसर दौरा कहा जा रहा है वो कुआलालंपुर समिट में शिरकत ना करने के बाद इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। साथ साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी जो यूएई और सऊदी अरब के वजीर खारजा थे फैसल बिन फरहान, उनके दौरे पाकिस्तान के बाद दोनों ममालिक के दरमियान जो ये आज का दौरा था इसमें ताल्लुकात में इजाफा जो है वो कहा जा रहा है कि होता हुआ नजर आया। और फिर मलाइजियन समिट में जो गलत फहमियां पैदा हुई थी वो भी कहा जा रहा है कि आज के इस मुख्तसर दौरे से दूर होती नजर आई हैं। अब पाकिस्तान क्या फॉरेन पॉलिसी महाज पर बेहतर पोजीशन की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है, हम इस पर भी अपने आज के शो में बात करेंगे। और फिर हम ये भी अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे, कल भी हमने इस बात पर जो है डिबेट की थी कि क्या जो पिछला साल गुजरा है वो मुल्क में इकोनॉमिक क्राइसिस या मुआशी महाज अगर कह लिया जाए और अपोजिशन में जो मौजूद सियासतदान है उन पर क्या भारी रहा है, और फिर वजीर आजम इमरान खान को क्या एहसास हुआ है कि नैब की वजह से फैसले तेज नहीं हो रहे थे और काम में मुश्किलात का सामना था, जिसकी वजह से अब हम देख रहे हैं कि ये जो नैब अमेंडमेंट बिल है उस पर काम किया जा रहा है और अपोजिशन जो है वो किस हद तक साथ देगी नैब अमेंडमेंट बिल को लेकर, हम इसको भी अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। इससे पहले कि हम अपनी डिस्कशन का बाकायदा आगाज करें हम अपने ऑनरेबल पैनल का आपसे इंट्रोडक्शन करवाते चले। हमें लाहौर स्टूडियो से कर रहे हैं जनाब उस्मान बसरा साहब, स्पोक पर्सन टू पंजाब गवर्नमेंट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड इमरान मलिक साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर गयान चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर गौस मोहम्मद खान न्याजी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। जैसा कि आपने आज का पूरा रनडाउन देखा, हमारे सामने जो आज की डेवलपमेंट्स हैं उसमें दो जो अमेंडमेंट बिल्स हैं वो मेजर तवज्जो का बायस रहे हैं। एक हमारे सामने आर्मी एक्ट अमेंडमेंट बिल है और दूसरा नैब जो अमेंडमेंट बिल है, हम दोनों को अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड हम आपको पहले सुनवा दें कि आज वजीर आजम इमरान खान साहब की जानिब से क्या कहा गया इस नैब ऑर्डिनेंस नैब अमेंडमेंट बिल को लेकर। लेट्स लिसन टू दैट फर्स्ट एंड देन वी विल गेट बैक टू आवर डिस्कशन हियर। कोई भी दो जो जिन पार्टीज के अगेंस्ट पूरी स्ट्रगल की थी उनके दौर वो बिल अमेंड नहीं हुआ, तो हमारा दौर जब कि हमें लोग स्ट्रिक्ट समझते हैं अकाउंटेबिलिटी के लिए, हमें समझते हैं कि ये तो हमारा मिशन थी, तो उसके अंदर बड़ा मुश्किल फैसला था।
आपने मीडिया में भी देख लिया, इसकी तनकीद हुई, और तो और छोड़ें अपोजिशन पार्टीज वो भी तनकीद कर रही हैं इसकी। तो इसलिए ये आसान नहीं था, क्योंकि अपनी पार्टी को भी कैरी करना है। डेमोक्रेसी में आप कंसेंसस डेवलप करते हैं अपनी पार्टी के अंदर, अपनी लीडरशिप के अंदर, तो उनको भी कैरी करना था साथ। तो ये इवेंचुअली हमने ये फैसला इसलिए किया क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि एस्पेक्ट्स अकाउंटेबिलिटी के हमारी जो असल एम है इस मुल्क का, कि या मुल्क में वेल्थ क्रिएशन हो, वेल्थ क्रिएशन होगी तो ये मुल्क ये जो कर्जों के बोझ के नीचे दबा हुआ है, पिछले 10 साल में जो 2008 से 18 तक 24 ट्रिलियन रुपए के कर्जे चढ़े हैं पाकिस्तान पे, गवर्नेंस सिस्टम के अंदर फैसले तेज हो, और फैसले तेज इसलिए नहीं हो रहे थे क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स डरे हुए थे नैब की वजह से। और इसमें कई बड़े लिजिटिमेट मैंने जो सुने, जैसा कि आपने वजीर आजम की बात सुनी नैब अमेंडमेंट बिल के हवाले से, बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड विद नैब अमेंडमेंट बिल, हम पहले सवाल ऑपोजिशन के सामने रख दें यहां पर, अगर आप हमें इजाजत दें तो सेनेटर गौस मोहम्मद खान न्याजी साहब आपसे शुरुआत कर लेते हैं। आज हम देखते हैं कि जो हुकूमती कमेटी है वो मुलाकात करती है नून लीग के वक्त से, और जो आर्मी एक्ट अमेंडमेंट बिल है उस पर आपसे कांटेक्ट किया गया, जिस पर आपकी जानिब से गैर मशरूत हिमायत का ऐलान किया गया है। क्या आपको लगता है कि अब हुकूमत और ऑपोजिशन जो है वो, जैसे कि कहा जा रहा था कि जमहूरियत के मामलात में इत्तेफाक राय पैदा होना जरूरी है, तो क्या ये आप लोगों का वो जो एजेंडा कॉमन ग्राउंड्स है वो फाइंड आउट करना, क्या ये आपको लग रहा है कि हुकूमत और ऑपोजिशन आपस में उस ग्राउंड्स को फॉलो करते हुए नजर आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये हम तो पहले ही जमहूरी लोग हैं और तमाम तर तहफात जो हमारे थे, जो जुलाई 18 का इलेक्शन था उसमें तमाम पार्टियों ने तहफात शो किए थे, हमने किए थे, जे जो आई ने किए थे, पीएस पार्टी ने किए थे, सब ने किए थे। लेकिन हम चाहते हमने ये कंसेंसस डेवलप किया था, तो रहमान साहब तो पार्लियामेंट में आ नहीं रहे थे, फिर हमने उनको मनाया कि कम अज कम जमहूरी सिस्टम को चलना चाहिए। तो अपोजिशन ने तो कभी इनके पॉजिटिव चीज की कभी जो है ना उसको रद्द नहीं किया, हमेशा खुशदिली से कबूल किया है। आज कुछ इनकी टीम हमारे पार्लियामानी पार्टी के पास आई थी, इनकी जब जिसको परवेज खटक साहब लीड कर रहे थे, और उन्होंने आके ऐसे कहा कि आप हमारी ये सपोर्ट है, ये बिल है, इसमें तो हम करना चाहते हैं। और फिर सुप्रीम कोर्ट का एक उसकी तरफ से आया है, फिर आर्मी चीफ का एक ऐसा होता है कि इस वक्त जिस हमारे मुल्क की हालात है कि कश्मीर में क्या हो रहा है, हमारे बॉर्डर पे क्या रोजाना फायरिंग होती है, हमारा ये मगरबी बॉर्डर वहाँ क्या हो रहा है, तो इन हालात में ऐसे होते को कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहते, उनकी ये तजवीज थी। तो हमने कहा हम तो पहले मुल्क है, बाद में सियासत होती रहेगी, तो हम मुल्क की खातिर आपको साथ तामन करेंगे। और फिर उन्होंने सारा वो बिल्स वगैरह दिखाया, तो उसपे फिर तमाम ब्रांच रह ली गई, किसी के तहफ़ थे और किसी के नहीं थे, और फिर जो अपनी लीडरशिप से रब्ता किया गया, तो सब ने एक कंसेंसस डेवलप किया कि हम उसकी गैर मशरूत, चूंकि आर्मी चीफ का गौतम है, तो हम उसको जो है इसको सपोर्ट करेंगे इस पे। तो, और बाकी नैब की आपने बात की, मैं बात मुकम्मल कर यहाँ पर नैब की जानिब हम अभी आएंगे, हम उसको डिटेल डिस्कशन में लेकर आएंगे। यहाँ पर सेनेटर ज्ञानचंद साहब आपकी जानिब आ जाते हैं इस आर्मी अमेंडमेंट बिल को लेकर। अब ये आज हम देखते हैं कि बिलावल भुट्टो भी सेशन करते हैं और जो हुकूमती कमेटी है वो आपसे भी कांटेक्ट करती है, और आपकी जानिब से भी अश्योरेंस दे दी गई है, क्या आप भी गैर मशरूत हिमायत कर रहे हैं इस वक्त इस आर्मी एक्ट अमेंडमेंट बिल की? देखिए, आर्मी एक्ट अमेंडमेंट बिल हो या कोई और बिल हो, हम पहले ही हमारा तो मुकफरा है कि अगर गवर्नमेंट किसी मुल्की मफाद में कोई कंसल्टेशन करेगी तो हमारा पैसा पॉजिटिव रेस्पॉन्स होगा। तो इसमें भी यकीनन अभी लीडरशिप लेवल पे डिस्कशन हो रही है, हमें कोई डायरेक्शन तो नहीं मिली, लेकिन मैं तो सुप्रीम कोर्ट को जो डिसीशन आया था उस पर यही कहूँगा, जैसे वो हमारे एतजाज हसन साहब की एक मशहूर तकरीर है जिसमें वो कहते हैं कि बच्चा जो है नाफरमान था और उसको थाने पे पकड़ा गया और उसको अच्छी खासी पिटाई हुई, तो जब उसकी माँ गई तो वो माँ माँ कर पुकार रहा था, तो उसने कहा खैर हो थाने दारा तेरी,
के तुमने माँ याद दिला दी, तो इस टाइम पे ये है कि सुप्रीम कोर्ट का ही अच्छा ही है कि उसने पार्लियामेंट की याद दिलाई है और उनकी डिस्कशन हो रही है, और इमरान खान को जो किसकी किसी सूरत में पार्लियामेंट को कोई अहमियत नहीं देना चाह रहा था उसको पार्लियामेंट की तरफ आना पड़ा है और वो उसको आगे चलाने के लिए वो डिस्कशन कर रहा है। तो हम वेलकम करेंगे अगर इमरान खान होश का नाखून लें और इस गवर्नमेंट अपोजिशन को साथ लेकर किसी लेजिस्लेशन की तरफ जाए, न सिर्फ एक ये बिल लेकिन बाकी भी जो मुल्की मफादात के कानून साजी है उस कानून साजी की आगे बढ़े। आप देखेंगे कि सेनेट जो है वो 120 दिन से ज्यादा हो चुके थे, जो जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट थी वो भी पूरी नहीं कर रहे थे। सेनेट चेयरमैन जो है दो बार खत लिख चुके थे प्रेसिडेंट को, वो भी नहीं कर रहे थे। तो इस किस्म के हालात में हम चाहते हैं ये डेमोक्रेटिक सिस्टम आगे चले, इन नाहलों के वजह से ये डेमोक्रेटिक सिस्टम कहीं डीरेल ना हो और कोई आमर आकर बैठ जाए। तो अगर गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है तो हमारी पार्टी की तरफ यकीनन कोई पॉजिटिव रेस्पॉन्स ही आएगा। और वो पॉजिटिव रेस्पॉन्स ब्रिगेडियर रिटायर्ड इमरान मलिक साहब आपका व्यू ले लें, फिर हम हुकूमत का रिस्पांस लेंगे। अब जैसा कि हमारे सामने इस वक्त बड़ी क्लियर पिक्चर है कि जो अपोजिशन है वो जो है मुत्तफिका तौर पर वो इस आर्मी एक्ट अमेंडमेंट बिल की हिमायत में हुकूमत के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। कल ये बिल जो है ये सामने आ जाएगा, पार्लियामेंट में पेश कर दिया जाएगा। तो सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि फिर हुकूमत को रिव्यू पटिशन फाइल करने की क्या जरूरत थी, या ये कि क्या रिव्यू पटिशन के फैसले का इंतजार नहीं कर लेना चाहिए था, और अगर पार्लियामेंट ही जाना था तो फिर अदालत क्यों गए? मेरे ख्याल में कि ये तो बहुत एक खुश आयंद एक स्टेप नज़र आ रहा है पाकिस्तान के पॉलिटिकल लैंडस्केप के ऊपर कि इवेंचुअली गवर्नमेंट और अपोजिशन जो हैं वो उन्होंने कोई आपस में कम्युनिकेट किया है। गवर्नेंस के लिए रूलिंग पार्टी और अपोजिशन में कम्युनिकेशन बहुत लाजमी है। अब जब तक कम्युनिकेशन नहीं होगा तो कंसेंसस नहीं हो सकता है, और अगर कंसेंसस नहीं होगा तो फिर गवर्नेंस कैसे चलेगी। रही बात आर्मी चीफ की एक्सटेंशन की, तो मेरे ख्याल में ये मामला इतना बड़ा नहीं था जितना कि ये बड़ा बन गया, और ये बहुत ऐसन तरीके से और आसानी से रिजॉल्व हो सकता था मगर इसको रिजॉल्व नहीं किया गया। सीधी सी बात थी कि अगर कोई प्रोसीजरल गलती हुई थी तो अगर सुप्रीम कोर्ट से ये गाइडलाइन दे दी जाती जो गवर्नमेंट के एहलकार थे कि इनको आप इस तरह से करके दोबारा ले आएँ, तो ये काम बहुत आसानी से हो सकता था। इसको एक इशू बनाने की कतन कोई ज़रूरत नहीं थी। दूसरी बात ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब, मैं उस लेवल पे सर्व कर चुका हूँ, प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो एक फैसला देते हैं, ये उनके स्टाफ का काम है कि उस फैसले को किस तरह से उन्होंने इम्प्लीमेंट करवाना है। जो उनके पर्सनल जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर जो हैं, ही इज़ द की मैन, उनके थ्रू तमाम मिनिस्ट्रीज में ये ऑर्डर्स जाते हैं और वो इंश्योर करते हैं कि कानून के मुताबिक और गवर्नमेंट के प्रोसीजर्स के मुताबिक उस डिसीशन को इम्प्लीमेंट किया जाए। अगर ये तमाम काम नहीं हुआ है तो मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर साहब को बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए था और एक एग्जाम्पल बनाना चाहिए था कि ना सिर्फ ये कि प्राइम मिनिस्टर को एम्बेरस किया गया है, आर्मी चीफ को भी एम्बेरस किया गया है। तो अब बहरहाल अगर ये मामला रिजॉल्व हो रहा है और अभी पार्लियामेंट के सामने आ रहा है, जैसा कि आपके सामने जी ये तमाम जो है पर्सपेक्टिव्स हैं, हम देखते हैं कि आज का दिन एक तरह से सक्सेसफुल कहा जा सकता है। नए साल का दूसरा दिन है और अपोजिशन और हुकूमत जो है वो बहरहाल आर्मी जो एक्ट अमेंडमेंट बिल है उस पर एक पेश पर नजर आ रही हैं। इसको कामयाबी कहा जाए दोनों का, हुकूमत और अपोजिशन का। और फिर जो ये एक मेजर सवाल सामने है कि अगर आपने पार्लियामेंट में ही जाना था तो फिर हुकूमत कोर्ट्स में क्यों गई, और अगर आप अदालतों में चले गए थे तो फिर फैसले का इंतजार कर लेते रिव्यू पटिशन का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नीलम आपका बहुत शुक्रिया। देखिए जो रिव्यू पटिशन है इसको आप अंडरस्टैंड करें कि ये एक लीगल एक राइट है और एक लीगल प्लेटफॉर्म है, इसको एग्जॉस्ट करना चाहिए है। अगर आपके खिलाफ एक सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट समझ दिया है कि उनके अगेंस्ट एक फैसला आया है तो रिव्यू पटिशन उनका लीगल राइट है, और मेरे ख्याल में लीगल राइट के जो भी प्लेटफॉर्म आपको अवेलेबल हो उनको एक्सरसाइज करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि 2020 जो है इस साल के अंदर कौम अच्छी और खुशखबरियाँ सुनेगी, इंशाल्लाह ताला कौम आगे बढ़ेगी, मुईशत बेहतर होगी, नौकरियाँ पैदा होंगी, और इंशाल्लाह ताला हम अपोजिशन जो है उम्मीद करते हैं कि वो पार्लियामेंट को जो है वो असल जो मुकन्नना का कानून जो एक जिसके लिए मुकन्नना को चुना जाता है, जिसके लिए मुकन्नना की तरतीब दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो काम भी करेंगे, यानी कि आवाम की जो फलाह के लिए जो आयन जो कानून साजी है उसको करेंगे, और अपनी जो सिर्फ पार्लियामेंट को
نیب اور اداروں کے اوپر تبرہ کرنے اور پروڈکشن آرڈر کے حصول کے لیے استعمال نہیں کریں گے. ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کو اپنی اپنی جماعتوں کی پالیٹکس کریں آپ, اگر آپ کی لیڈرشپ کسی الیجلی امبیزلمنٹ کے اندر ملوث ہے, کچھ کو تو سزا بھی ہو گئی ہے, تو ان کو ڈیفینڈ نہ کریں, پارلیمنٹ کے اندر آئیں, پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی میں حصہ لیں, جو اچھی قانون سازی ہے اس کے اندر حکومت کا ساتھ دیں, اور جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر سکم ہے ان کو دور کریں اور کچھ بہتر تجاویز دیں. تو یہ ایک پارلیمنٹ کا ایک اچھا ایک آج جو میسج گیا ہے الحمدللہ, اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر ہم اسی طرح اپوزیشن کو سے امید رکھتے ہیں کہ وہ آپ پروڈکشن آرڈر بھی وش یو آل دی بیسٹ. کہ ہم دیکھ رہے ہیں 17 مہینے تقریباً 17 ماہ بعد جو ہے حکومت اور اپوزیشن پارلیمنٹ میں جو ہے کچھ پروگریسو انگیجمنٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور نیلم ایک میں کمنٹ کرنا چاہوں گا, اگر آپ آئی بیگ یور پارڈن, میں جیسے سمجھتا تھا کہ آج بڑا اچھا کام ہوا ہے اور میں یہ بڑی اچھی ہے, غوث محمد نیازی صاحب نے بڑی پازیٹیو گفتگو کی, تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو بھی آپ سیکھ لینا چاہیے, یہ جمہوری حکومت جمہوری پارٹی ہونے کا صرف دعوے دار ہیں. میں تو دور سے بھی ان کی جمہوریت چھو کے نہیں گزری ہوئی, تو جیسے آپ کو پتا ہے جیسے یہ پارٹی بنی, تو یہ چند صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ آج پازیٹیو گفتگو کرتے. یہی وہی رٹی رٹائی نیریٹو, وہی ریٹورک جناب نلائق. نلائک چند صاحب وہ ہوتے ہیں جن کے متعلق چیف جسٹس جو آج سٹنگ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ وہاں سندھ کے اندر کوئی حکومت نہیں ہے, اور نلائک وہ ہوتے ہیں جو اپنی ماں کی جعلی وصیت نکال کے لے آتے ہیں اور بغیر کسی پولیٹیکل ورک کے پارٹی پہ براجمع ہو جاتے ہیں. نلائک وہ ہیں کہ جن کو پوری حکومت میں کتا کاٹے ویکسین نہیں ملتی ہے, یہ نلائک وہ ہیں جن کو پوری کراچی کچرا کنڈی بن گئی ہے. تو اس لیے میرے بھائی جان ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے نا تھوڑا سا نلائکی کا جو ہے نا یہ نرسری رائمز گانا بند کر دیں. یہاں پر جو آج بی میچور اینڈ پولیٹیکل دن دوسرا گرو اپنا, ہم امینڈمنٹ بلز پر آج جو ہے ڈیولپمنٹس ہوتے ہوئے دیکھتے رہے. جو سیکنڈ امینڈمنٹ بل ہے وہ نیب امینڈمنٹ بل ہے, اور اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو وزیر اعظم کو بھی ہم نے دیکھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ بیوروکریٹ جو ہے وہ نیب سے خوف زدہ تھے, جس پر انہوں نے نیب آرڈیننس لانے کا فیصلہ کیا. جو اس کا اظہار انہوں نے آج سول سرونٹس کی تقریب تھی اس سے خطاب میں کرتے ہوئے کہا. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہو رہا ہے, اگر آپ لوگ ہمیں اجازت دیں تو ہم سینیٹر غوث محمد خان نیازی صاحب آپ کی جانب آئیں گے, کہ اگر حکومت کو احساس تھا کہ نیب کی وجہ سے بیوروکریسی جو ہے وہ کام کرنے سے اوائڈ کر رہی ہے, تو پھر اس میں امینڈمنٹ کا فیصلہ اتنے عرصے بعد کیوں کیا گیا؟ ہم پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے. دیکھو فواد چودھری صاحب جب یہ پارلیمانی یہ جو 5 سال دور ہمارا شروع ہوا, اور بہار میں یہ 17 اگست کو وزیر اعظم صاحب کا الیکشن ہوا, اور اس کے بعد فواد چودھری کچھ بات اسپیچ کی تھی, اس نے کہا کہ ہم خود سمجھ رہے ہیں کہ اس میں کافی خلا جو خلا ہے اس میں, جو کافی جو ہے اس میں کوئی کافی امپرومنٹ کی گنجائش ہے نئے پارٹی اس میں, تو ہم سمجھتے ہیں اور ہم مل بیٹھ کے کریں گے. لیکن 1.5 سال ہو گیا, 1.5 سال انہوں نے ہمیں جو ہم جو اپوزیشن کی لیڈرشپ تھی, چاہے ہمارے تھے چاہے پی ایس پارٹی کی, سب کو دیوار سے لگایا اور عدالتوں میں ڈالا, کچھ بری ہو گئے, کچھ ابھی کیس چل رہے ہیں, اور پھر جب اپوزیشن کو 1.5 سال تک رگڑ لگانے کے بعد جب ان کو دیکھا کہ یہ تو ملک کی معیشت, جب ان کا خیال تھا کہ شاید ان کو سائڈ کر کے ہم ملک چلا لیں گے, تو انہوں نے دیکھا کہ ملک نہیں چلا, تو پھر جب اس پہ غور کیا تو کہا کہ یہ سارے لوگ ڈر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر نیب یہ آئیڈیا تو پہلے ہی تھا, لیکن جس طرح سے موجودہ حکومت نے اس کو للکار کے کہا کہ میں یہ کر دوں, کسی کو نہیں چھوڑوں گا, اس ایٹیچیوڈ کی وجہ سے تمام بیوروکریٹ کیا سارے بزنس مین جو ملک کے تھے انہوں نے پیسہ بینکوں سے کروا کے گھروں میں رکھ لیا, اور جو باہر سے آئے تو ویسے بھاگ گئے. نتیجہ کیا ہو کہ معاشرے ہماری جو گروتھ ریٹ جو ہے تقریباً ہاف ہو گئی. تو یہ آپ کو نئے پناہ کو جنہوں نے لیا, تو بھی تو جب یہ ابھی اس پہ پٹا آپ کریں گے. لیکن میں ایک بات بتا دوں کہ ہماری پارٹی کا یہ فیصلہ ہے کہ ان کے پہلے سے ہم پیپلز پارٹی کے فاروق نائک صاحب نے سینٹ میں ایک بل پیش کیا تھا, اور اسٹینڈنگ کمیٹی سے اسٹینڈنگ کمیٹی اس میں تمام پارٹی کی نمائندگی تھی, اس سے پاس ہو کے دوبارہ سینٹ میں آ گیا ہے, تو ہم اسی کو فالو کریں گے, اور جو کوئی ترمیم حکومت چاہے گی یا ہم چاہیں گے تو اس میں ترمیم کر کے اس کو بل کی شکل دیں گے. ابھی ہمارا یہ فیصلہ ہے, لیکن جب جی آرڈیننس اس پہ پیش کریں گے تو مزید اس پہ پیش. لیکن یہاں پر جی سینیٹر گیان چند صاحب, اب یہ یہاں پر ایک اور امینڈمنٹ بل بھی ہمارے سامنے ہے جو کہ نیب آرڈیننس امینڈمنٹ بل ہے, اس پر
राणा सनाउल्ला साहब भी कह रहे हैं कि हुकूमत ने मालम जब्बा और बीआरटी केस में जो मुलविस लोग थे उनको बचाने के लिए इस बिल को लाने की जो है तेजी की है, और साथ साथ एहसन इकबाल कह रहे हैं कि जब नैब की हवाओं का रुख हुकूमती वज़रा की जानिब होने लगा तो हुकूमत ने इस कानून में तरमीम कर दी है, अमेंडमेंट कर दिया है। हम आपको एग्जैक्टली सुनवा देते हैं कि एहसन इकबाल साहब की जानिब से और राणा सनाउल्ला साहब की जानिब से क्या कहा गया है, एंड देन वी विल गेट बैक टू आवर डिबेट हियर। तो मैंने उनसे ये कहा है कि ये जितनी तफसील में जाके आपने चीज़ें जो है वो मांगी हैं तो इसके लिए जो है वो प्रॉपर टाइम दें, तो इंशाल्लाह ताला जो इन्फॉर्मेशन है ये तमाम वही एसेट्स हैं जो इनकम टैक्स के गोशवारों में डिक्लेयर्ड हैं, जो इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में डिक्लेयर्ड हैं, इनका सोर्स भी डिक्लेयर्ड है, इनकी कास्ट भी डिक्लेयर है। तो मैंने कहा कि हम इसके मुताबिक जो है वो आपको पुर करके देंगे। देखें, ये जो ऑर्डिनेंस आया है उस ऑर्डिनेंस के ऊपर अपोजिशन का सबसे पहला एतराज़ तो ये है कि उसे ऑर्डिनेंस की सूरत में लाया गया, वो बिल किसी सूरत में आना चाहिए था, और इससे पहले अपोजिशन के साथ बैठ के गवर्नमेंट ने जिन नकात के ऊपर जो है वो एग्रीमेंट किया था उसमें सबसे बड़ी बात जो है वो बेल का जो है वो राइट है, और बेल के राइट के मुतल्लिक जो है वो बाकायदा सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्ट। इससे पहले कि हवाओं का रुख बदलता, हुकूमत ने नैब का कानून बदल दिया। हमें तो नए कानून के तहत कोई सहूलत नहीं चाहिए, हम अपने ऑनर की, हम अपनी खिदमत की कसम भी खाते हैं, उसका दिफा भी करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और नैब जैसी मर्जी तहकीक करे, एक पैसे की मेरी खुर्द बोर्ड कमीशन किकबैक साबित नहीं कर सकती नैब। जी सेनेटर ज्ञानचंद साहब, ये यहाँ पर हमने जो अपोजिशन के लोग थे नून लीग की जानिब से उनके व्यूज़ आपके सामने रखे, लेकिन अगर देखा जाए तो ये जो नैब ऑर्डिनेंस है इसकी वजह से सिर्फ हुकूमती वज़रा को ही फ़ायदा नहीं पहुँचेगा बल्कि आपके जो आसिफ जरदारी साहब के फेक अकाउंट्स का केस है वो रेफरेंस भी ख़त्म हो जाएगा। काफ़ी जो पीपल्स पार्टी के अफराद हैं जिन पर के अभी तक रेफरेंसेस दायर नहीं भी हुए या जो केसेस हैं वो भी ख़त्म होते नजर आएंगे, तो सिर्फ हुकूमत ही तो बेनिफिशरी नहीं होगी इस नैब ऑर्डिनेंस की, इसमें तो अपोजिशन भी बेनिफिशरी है इक्वली। देखिए, पीपल्स पार्टी के या नून लीग के अपोजिशन के जिन लीडरान के खिलाफ केसेस थे, जिन लीडरान के खिलाफ उनको भुगतना था वो अपने ऐसे का भुगत चुके। एहसन इकबाल साहब ने सही कहा है कि जब तक नैब हवाओं का रुख बदलता तब तक उन्होंने नैब को ही बदल दिया, तो बिल्कुल बिल्कुल सही कहा है। हमारे हिस्से के हम सजाएं जो इन्होंने को इंतकामी कार्रवाई करनी थी वो कर चुके, हमारे सब लोग बेल पे बाहर आ चुके, बाकी कोर्ट्स को हम फेस करेंगे, जिसको ये कोर्ट्स में केस चल रहे हैं उनको ये अंडू नहीं कर सकते। इनकी जब बारी आई है तब इन्होंने ये अमेंडमेंट लाई है। फिर भी हमारी जो पार्लियामेंट के कॉरिडोर्स में लॉबीज में डिस्कशन हो रही है वो ये हो रही है कि अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग ने इस कानून को अच्छी तरह से ना देखा, एक दूसरे की वजह से कोई तरामीम नहीं लाई, तो इस दफा ये नहीं है कि तरामीम नहीं लाएंगे, ये स्टैंडिंग कमेटीज, ये पार्लियामेंट है ही इसलिए कि कोई कानून आता है तो उसको देखा जाए, उसके अच्छी तरह से वेटिंग की जाए, उसके बाद जो है उसको पास होने दिया जाए ताकि कोई फ्लॉज ना रहे। बाकी जहां तक इनका ताल्लुक है तो इनको कान से पकड़ कर कहा गया जाओ अपोजिशन से बात करो, वरना इनको वो तमीज कहां से आ गई? अभी भी बात जो कर रहे थे वो आपके सामने थी, ये कुछ भी कर लो इनका जो कहते हैं ना दुम्ब टेढ़ा का टेढ़ा रहेगा, इनको तमीज आनी नहीं है, पार्लियामेंट को वो कत नहीं देंगे तो पार्लियामेंट नहीं चल सकती, और ये डेमोक्रेसी के लिए थ्रेट है जिसकी इनको परवाह नहीं है, इसलिए तो हम इनको कठपुतली कहते हैं कि भाई ये डोरियों पे नाचते, अभी भी डोरियों पे नाच रहे हो, कोई कौन सा इनके अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक अपने उस जहन के मुताबिक डेमोक्रेसी के लिए खिदमत करने के लिए ही आए, उसके बावजूद भी हमारी लीडरशिप का, हमारी पार्टीज का अपोजिशन है कि पार्लियामेंट के अंदर जो भी डिस्कशन होगी उसमें से आवाम की भलाई के लिए और इस मुल्क के मफादात के लिए जो भी डिसीजन हो गए वो गवर्नमेंट की तरफ से इनिशिएट हो या अपोजिशन की तरफ से इनिशिएट हो, पीपल्स पार्टी उसकी सपोर्ट करेगी और कोशिश बल्कि लीड करेगी।
ऑलराइट, यहाँ पर इमरान मलिक साहब, अब ये बड़ा क्लियर हमारे सामने है कि जो आर्मी एक्ट अमेंडमेंट है बिल, उसमें तो तमाम ऑपोजिशन और हुकूमत जो है वो बड़ा साथ नजर आ रही है, ऑपोजिशन की तरफ से अश्योरेंस भी दे दी गई, बट ये जो नैब अमेंडमेंट बिल है या नैब ऑर्डिनेंस बिल है, इस पर आपको क्या लगता है कि क्या वही हमें जो जमहूरियत के नाम पर इत्तेफाक राय के फॉर्मूले की बात होती नजर आ रही है, क्या ये फॉर्मूला इस बिल के लिए या इस ऑर्डिनेंस के लिए भी अप्लाई होगा? मेरे ख्याल में तो ओनर्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइज विद द गवर्नमेंट, और अभी चूंकि ये एक बहुत खुश आइंद पहला कदम उठा लिया गया है आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के बिल के बारे में, तो मेरे ख्याल में नैब इट मस्ट कंटिन्यू, और ये नैब का जो अमेंडमेंट बिल है इसके अंदर भी दोनों जो गवर्नमेंट और अपोजिशन पार्टीज जो हैं इनको मिल बैठ कर मुशावरत के साथ इसके ऊपर आगे चलना चाहिए। और मेरे ख्याल में ये जो अपोजिशन पार्टीज़ की एक बात काफ़ी मुनासिब है कि इसको एक बिल की सूरत में लाएं पार्लियामेंट के अंदर और इसके ऊपर बहस हो, और अपोजिशन के पॉइंट्स जो हैं जो कि सबके सबको काबिल कबूल हों उनको इस बिल के अंदर शामिल किया जाए, और इसको एक मुकम्मल तौर पर नेशनल किस्म का एक बिल बनाकर एक कानून की शक्ल में पार्लियामेंट इसको पास करे। तो मेरे ख्याल में ये होना लाजमी है ताकि एक कंसेंसस और एक यूनिटी आए हमारी कौम के अंदर। दूसरी बात यह है कि मेरे ख्याल में पीटीआई के लिए अब एक बहुत ही क्रिटिकल बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा, जिसके अंदर अकाउंटेबिलिटी भी चले, जस्टिस भी हो, जिसके अंदर जो है कंसेंसस भी हो अपोजिशन पार्टीज के साथ, उनको भी साथ लेकर चलें, और गवर्नेंस भी हो। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा अभी पीटीआई के लिए, और इस क्रिटिकल बैलेंस को अगर वो मैनेज कर लेते हैं तो आई थिंक दे विल बी वेरी सक्सेसफुल। हम यहाँ पर शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आकर हम हुकूमत का पर्सपेक्टिव लेंगे। स्टेप्स विल बी राइट बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम इस वक्त बात कर रहे हैं, आज पूरा दिन हम देखते हैं कि आर्मी एक्ट अमेंडमेंट बिल पर बात होती रही और नैब ऑर्डिनेंस के हवाले से भी बात होती रही। अगर नैब ऑर्डिनेंस पर बात कर ली जाए तो हमने देखा पिछला पूरा साल एक ये इंप्रेशन बिल्डअप रहा कि नैब की वजह से ब्यूरोक्रेट्स को मुश्किलात का सामना है, क्योंकि ब्यूरोक्रेट नैब से खौफजदा हैं, इस वजह से वो कोई फैसला नहीं कर पा रहे, और इस वजह से जो है नैब ऑर्डिनेंस लाने का फैसला किया गया। आज वजीर आजम साहब भी इजहार करते हैं कि नैब ऑर्डिनेंस में या नैब कवानीन में जो तरमीम है वो कोई आसान काम नहीं था हुकूमत के लिए भी, लेकिन सवालात ये भी उठाए जा रहे हैं कि अगर हुकूमत को एहसास था कि नैब की वजह से ब्यूरोक्रेसी जो है वो काम करने से इनकार कर रही है तो फिर ये काम पहले क्यों नहीं कर लिया गया। फिर जो दूसरा बड़ा प्रोमिनेंट क्वेश्चन रेज किया जा रहा है ऑपोजिशन की जानिब से, उनके मुताबिक आखिर इस नैब ऑर्डिनेंस को ऑर्डिनेंस की सूरत में क्यों लाया गया, इसको बिल की सूरत में लाना चाहिए था, और फिर ऑपोजिशन के साथ बैठकर पार्लियामेंट में इस पर डिबेट होनी चाहिए थी, उनकी भी अमेंडमेंट जो है वो शामिल करनी चाहिए थी और फिर इसको जो है अप्रूव होना चाहिए था। यहां पर हुकूमत का हम रिस्पांस लेंगे। उस्मान बसरा साहब, जैसा कि आपके सामने सवाल रखा गया कि आखिर ये ऑपोजिशन के तावुन के बगैर एक ऑर्डिनेंस की सूरत में क्यों लाया गया है नैब ऑर्डिनेंस को, और अब हुकूमत कह रही है कि ऑपोजिशन की जो अमेंडमेंट्स हैं, ऑपोजिशन की जो तरामीम है उनको भी शामिल करने का फैसला किया गया है, तो ये पहले ही आप क्यों ऑर्डिनेंस की सूरत में ले आए, पार्लियामेंट में क्यों नहीं लेकर आए? देखिए नीलम, एक तो मैं आपके क्वेश्चन की तरफ आने से पहले ज़रा मैं अभी आपने एहसन इकबाल साहब का जो एक वो फरमा रहे थे फरमूदात उनके वो सुनाए हैं, तो अच्छा होता कि एहसन इकबाल आज कहते हैं कि मेरे ऊपर करप्शन मैंने की नहीं है, वो कह रहे थे मेरे ऊपर नैब करप्शन साबित नहीं कर सकता। तो ये देखें ना, ये कैसी बात है, मैं एक वकील हूँ, मैं इस स्टेटमेंट को ये समझता हूँ कि इट्स वेरी अलार्मिंग स्टेटमेंट कि वो कह रहे हैं कि मेरे ऊपर साबित नहीं की जा सकती, कोई किकबैक साबित नहीं की जा सकती। तो असल में वाकफाने हाल जानते हैं कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर क्या होता रहा और क्या नहीं होता रहा। और दूसरी बात यह है कि नीलम, आप जरा अपने प्रोग्राम के अंदर, आप तो एक न्यूट्रल पर्सन हैं और हमारे साथ बैठे हुए इमरान भाई ये भी न्यूट्रल हैं, मैं और चंद साहब तो एक जमात को रिप्रेजेंट करते हैं। ये देखिए कि पाकिस्तान में आज 72 साल से ये जो सो कॉल्ड जमहूरियत के चैंपियन बने हुए हैं, ये जो अदबो अदाब के चैंपियन बने हुए हैं, जो कहते हैं हम पार्लियामेंट सुप्रामेसी पे बिलीव करते हैं सो कॉल्ड, ज़रा इनसे पूछिए कि आज तक पाकिस्तान की 72 साल पार्लिमानी तारीख के अंदर इनकी हुकूमतें रही हैं, आपने अपने कायदीन को ये ख़त्म नबूत के कानून में तरमीम करनी हो रातों रात कर लेते हैं, या आपने नवाज शरीफ साहब को अमीरुल मोमिनीन बनाना हो वो तरमीम रातों रात ले आते हैं, नवाज शरीफ को दोबारा सदर बनाएं डिसक्वालीफाई हो गए हैं रातों रात ले आते हैं, ना ये कभी आज तक निकम्मे लोग
پارلیمان کے اندر کوئی قانون لا سکے کہ لو بھی آرمی چیف کی ایکسٹینشن میں ہم کرتے رہے ہیں، یہ بھی الحمدللہ ہم نے کیا، دس از کالڈ تبدیلی اور چینج ان عمران خان. نیب کے قوانین ان لوگوں نے بنائے، یہ ایک دوسرے کی سیاسی کردار کشی کرتے رہے، اس کو پولیٹیکلی یوز کرتے رہے ایز اے پولیٹیکل ٹول. یہ دونوں پارٹیاں جن کا نام مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ہے، یہ جو سو کالڈ جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں، لیکن اس کے اندر امینڈمنٹ کی فار گڈ. صحیح کوسچن ریز کیا ہے، ہم یہ سوال یہ فار گڈ ہم نے کیا، لیکن سوال جو آپ سے ہے اس وقت صاحب، آپ سے جو اس وقت سوال ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس آرڈیننس کو لاتے ایون اپنی فیڈرل کیبنٹ سے بھی ایز اے سرکولر کے طور پر اس کو جو ہے اپروو کرواتے ہیں، اور تو یہ وہاں پہ بھی ایز اے سرکولر جو ہے فیڈرل کیبنٹ وہ اس کو اس کے طور پر اپروو کرتی ہے، تو پھر اس پر تو سوال اٹھے گا کہ آپ لوگ اگر کہتے ہیں کہ آپ کی پارٹی میں آپ کی پارٹی ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہے، تو پھر آپ فیڈرل کیبنٹ میں اس کو لاتے، اس پہ ڈبیٹ ہوتی اور پھر اس کی جو ہے اپروول ہوتا اور یہ پارلیمنٹ میں لے کر جاتے تاکہ اپوزیشن ڈبیٹ کرواتی. نیلم، اس کے اوپر ایک بہت بڑا ایک تھاٹ پروسیس جو ہے وہ اس کو کیا گیا ہے، بڑے ایک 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 جگہ پہ نہیں. آپ کو میں بتاؤں کہ یہی جو ایگزیکٹ ترامیم ہے، یہ جو ہماری سینٹ کی قائمہ کمیٹی ہے اس کے اندر یہ تمام سیاسی جماعتوں کی مشاورت کے ساتھ یہ ترامیم ہم لے کے آئے، لیکن جو ہی ہم نے ان کو یہ عندیہ دیا کہ ہم پارلیمان کے اندر لے کے آئیں گے، انہوں نے اس کے ساتھ اٹیچ کرنا شروع کر دیا، فلانے کے پروڈکشن آرڈر لے کے آؤ، فلاں آدمی کو پارلیمان میں بولنے دو، فلاں سیشن میں یہ بات کرو، تب ہم جا کے اس کے اوپر بات کریں گے. کیونکہ یہ پاکستان کے اندر مسئلہ یہ تھا کہ نیب کے ان تمام معاملات کی وجہ سے اور ایک ایک لاکھ اور دو دو لاکھ کی انکوائریز کی وجہ سے جو آپ کا بزنس مین ہے وہ ریلکٹنٹ تھا یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، فورن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی تھی. اب جب کہ آپ کی آپ نے دیکھا اسٹاک مارکیٹ اوپر چلے گی، از آر ڈوئنگ بزنس ہم بہتر چلے گئے، آپ کی اکانومی کے اندر جان پڑ رہی تھی، تو ہمیں اپنے انویسٹر کو کانفیڈنس دینے کے لیے یہ ایک فوری وار فوٹنگ کے اوپر یہ اقدام کرنا پڑا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ پارلیمان کی جو سپرامیسی ہے اس کو عمران خان اور ان کی گورنمنٹ ہی تو اہمیت دے رہے ہیں. آپ بتائیے کہ کیا ہم پارلیمان میں کھڑے ہو کے نیب پہ تبرہ بھیجتے ہیں؟ کیا ہم اداروں کی کھچائی کرتے ہیں پارلیمان کے اوپر؟ کیا ہم پارلیمان کو چلنے نہیں دیتے؟ کیا ہم وہاں سے پروڈکشن آرڈر مانگتے ہیں؟ بالکل نہیں. ہم سب سے کہتے ہیں آئیے بیٹھئے. سینیٹر غوث محمد خان نیازی صاحب، یہ ایک طرح سے ہم نے باقاعدہ اس کو آبزرو بھی کیا ہے کہ جب اپوزیشن آتی ہے پارلیمنٹ میں تو وہ یا تو پروڈکشن آرڈرز کے لیے آپ لوگ جو ہے مطالبات کرتے نظر آئے، اور پھر جو پروڈکشن آرڈر لے کر ممبر آ جاتا ہے اسمبلی میں وہ یا اپنا کیس پروسیکیوٹ کرتا ہے یا اپنے کسی ممبر آف نیشنل اسمبلی کا کیس جو ہے اس کا ذکر کرتا رہتا ہے. ہم نے خود دیکھا کہ جو پی اے سی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کے لیے دو ماہ تک نیشنل اسمبلی جو وہ سٹینڈ سٹل رہی تھی، تو یہ اپوزیشن بھی پھر ایک کے بعد ایک مطالبات کرتی ہے لیجسلیشن کرنے کے لیے، پھر حکومت کو آپ ہارڈ ٹائم دیتے ہیں، تو آبویسلی پھر انہوں نے آرڈیننس رن گورنمنٹ کا جو ہے رول اپنا لیا، تو اس میں اپوزیشن کا بھی قصوروار تو ٹھہرایا جائے گا. نیلم، دیکھیں، عوام کو چلانا جو ہے نا یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جتنا اس عمران خان کی حکومت نے اس دونوں ایوانوں کو بے تقویر کیا، میرے خیال میں پاکستان کی 71-72 سالہ ہسٹری میں اس کی مثال نہیں ملتی. اب دیکھ رہے ہیں، میں سینٹ کی بات کرتا ہوں، سینٹ کا ایوان جو ہے وہ چلو قومی اسمبلی میں شور شرابہ ہوتا ہے، سینٹ میں تو نہیں ہوتا نا، اتنا تھوڑا بہت ہی ہوتا ہے، اور سینٹ کا ایک اجلاس ایک آئینی ذمہ داری تھی کہ 120 دن کے اندر ہونا چاہیے تھا. آپ نے 122 دن وہ بھی اپوزیشن کے پہ جمع کرائی تو پھر انہوں نے بلا لیا، یعنی کہ وہ بھی ایک لیپس ہوا ہے، ایک آئین کی وائلیشن کی ہے. جس طرح الیکشن کمیشن کے ممبران اور چیف الیکشن کمیشن کی تعطیلاتی میں انہوں نے آئین کی وائلیشن کی ہے، اسی طرح اس میں وائلیشن کی ہے. اور پھر یہ کبھی کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں جب بھی اجلاس ہو رہا ہو تو پروڈکشن آرڈر کے لیے کرتے ہیں. بھائی، پروڈکشن آرڈر ایک روٹین ہے اسمبلی کے بائی لاز میں، ہمارا حق ہے. تو اسمبلی کا جلسہ دو ہفتے چلتا ہے، آپ ان کو بلا لیں، چلو ہمارے ممبران آ کے تقریر کریں گے، 10 منٹ کریں گے، 20 منٹ کریں گے، سارا دن تو نہیں تقریر کرتے، یا 15 دن تو نہیں تقریر کرتے، آپ کیوں نہیں بلاتے ان کو؟ ایک چیز جس کی قانونی جگہ دے رہے ہیں تو اور اپوزیشن کا حق ہے، آپ اس کو کیوں نہیں دیتے؟ جب ایسے کریں گے تو ایسے ہی ہوگا. اب اتنے آرڈیننس ایک دن نواز شریف صاحب کا بھی ریکارڈ کوئی بہت جو ہے وہ ہمیں بیلنس نظر نہیں آیا ان کے اپنے دور حکومت میں نیشنل اسمبلی سیشن اٹینڈنس کے حوالے سے، سوائے یوسف رضا گیلانی صاحب کے علاوہ کسی اور دور حکومت میں اتنی ہمیں ریگولر اٹینڈنس نظر نہیں آئی. لیکن سینیٹر گیان چند صاحب، یہ کوشچن بھی ویلڈ ہے پھر حکومت کا؟ آپ لوگ یہ ضرور سوال اٹھا رہے ہیں آج کہ یہ آرڈیننس در آرڈیننس جو ہے لائے جا رہے ہیں، اور نیب کو آرڈیننس کے طور پر کیوں لایا گیا؟ بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہم دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن بھی
جب ٹیبل ہوتی ہے لیجسلیشن تو اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کر رہی ہوتی ہے, آپ کے اپنے جو ہیں جو مطالبات ہوتے ہیں وہ ایک نیور اینڈنگ مطالبات ہوتے ہیں. دوسرا سوال یہ کہ رضا ربانی صاحب نے کل کہا کہ اس نیب آرڈیننس میں بزنس مین, بیوروکریٹس, ججز اور ملٹری کو جو ہے استثنا مل گئی ہے یا ان کو جو ہے نکال دیا گیا ہے, لے دے کے صرف ایک سیاست دان بچا ہے. تو پھر کیا اس آرڈیننس یا اس نیب ترمیم کی جو تلوار ہے وہ صرف سیاست دان پر ہی چلتی نظر آئے گی؟ جو آرڈیننس ہے وہ سب کے سامنے اور جب پارلیمنٹ کے اندر آئے گا, کمیٹیز میں جائے گا تو وہاں پہ ڈسکس ہوگا تو اس میں کون کون سی امینڈمنٹس ہمیں سوٹ کرتی ہیں یا نیشنل انٹرسٹ میں ہیں یا جنرلی جو ہے قوم کے مفاد میں ہمیں کرنی چاہیے. اور جہاں تک ہمارا تعلق ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں کیسے ریسپونڈ کرتے ہیں, ہم باقاعدہ یہ کانسٹیٹیوشن کو فالو نہیں کر رہے. آپ نے الیکشن کمیشن کے ممبران کی سلیکشن کے معاملے میں دیکھا, پھر سینیٹ کو 120 دن سے زیادہ وہ اجلاس بھی کال نہیں کیا جاتا, کمیٹیز میں ان کے وزراء نہیں آتے ہیں, اور یہ ہم پہ الزامات سے الزامات, جمہوریت کے چیمپئن بن رہے ہیں, جمہوریت کے چیمپئن بن رہے ہیں. تو یہ ہر چیز جو انکانسٹیٹیوشنل ہے, انہوں نے 1.5 سال جو ہے اس ملک کا خراب کر کے اب اس پوائنٹ پہ آئے ہیں کہ بھئی یہ جو بل, جس طرح سے ہم انتقامی کاروائیاں کر رہے تھے, اپوزیشن کے لوگوں کو پکڑ رہے تھے, بیوروکریٹس کو پکڑ رہے تھے, بزنس مین کو پکڑ رہے تھے, وہ پوری اکانومی کی تباہی کر کے پورے ملک کے لوگوں کے چولہے بند کروا کے اب کہتے ہیں کہ بھئی وہ ہم اس پہ غلط تھے. تو یہ بہت ہی ایک جو ہے نا کیا کہے اس میں ان کی اہلیت کو, ان کے وین کو, ان کی سوچ کو کہ یہ ملک کو کس طرح سے لیڈ کر رہے ہیں. ایک لیڈر جو ہے وہ 1.5 سال کے بعد اس کو پتا چلتا ہے کہ جو ہم کر رہے تھے وہ غلط تھے. اس طرح سے تو میں سمجھتا ہوں یہ 5 سال اگر نکالے تو ملک کا کیا حالت بنائیں گے, یہ میری سمجھ سے باہر ہے. ان کو سمجھ میں آنا چاہیے کہ یہ نظر رہی ہے ہماری. بہرحال لیکن عمران ملک صاحب, آلرائٹ عمران ملک صاحب, اب جبکہ حکومت نے ریسنٹلی جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ جو اپوزیشن کی ترامیم ہے نیب پر, نیب قوانین پر, ان کو بھی شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ آرڈیننس پارلیمنٹ سے اب متفقہ طور پر جو ہے منظور ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ میں تو بہت پر امید ہوں, کیونکہ ابھی میرے خیال میں اس نئے سال میں لگ یہ رہا ہے کہ شاید جو کمیونیکیشن گیپ تھا گورنمنٹ میں اور اپوزیشن میں, شاید وہ اب باقی نہ رہے. اور جبکہ یہ نیب کا امینڈمنٹ بل آیا ہے تو اس سے بہت ساری ریلیف مل رہی ہے پولیٹیکل لوگوں کو بھی جو کہ نیب کے زیر عطاب تھے, بیوروکریٹس کو بھی, ٹریڈرز کو بھی اور بزنس مین کو بھی. میرے خیال میں گورننس بالکل پیرالائز ہو کر رہ گئی تھی پاکستان کے اندر. جب یہ نیب امینڈمنٹ بل لا بن کے انفورس ہو جاتا ہے پاکستان کے اندر, تو اس کا میں تو بہت ہی پر امید ہوں کہ بہت ہی اچھا ایفیکٹ ہوگا. بیوروکریٹس اپنا کام شروع کر دیں گے, بزنس مین اور ٹریڈرز جو ہیں وہ کھل کر اپنے اکانومی میں کنٹریبیوٹ کریں گے, اور پاکستان کی اوور آل اکانومی جو ہے یہ بہت عمدہ طریقے سے اوپر اٹھے گی. اور میں تو اس سے بہت زیادہ امید رکھتا ہوں کہ گورنمنٹ اور اپوزیشن جو ہیں اب اس نئے سال میں ایک ریزولوشن, شاید نیو ایئر ریزولوشن, شاید یہ بھی دونوں اگر کر لیں کہ ابھی ہم مل کر کنسنسس کے ساتھ چلیں گے اور تمام وہ کام کریں گے جو کہ پاکستان کے فائدے میں ہوں, پاکستان کی عوام کے فائدے میں ہوں. انفارچونیٹلی مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہماری جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ سب کے سب پرسنالٹی بیسڈ ہیں, اور جب پرسنالٹیز کے اوپر لا انفورس ہوتا ہے یا قانون اپنی گرفت مضبوط کرتا ہے اور ان کو ٹرائی کیا جاتا ہے, تو وہ ساری کی ساری پارٹیز اپنی پولیٹیکل فلاسفیز اول تو ہیں نہیں, اور اگر تھوڑی بہت کوئی ہیں بھی تو اس کو بھول کر وہ ان کے دفاع میں لگ جاتی ہیں, اور ان کے دفاع میں وہ پوری کی پوری گورننس کو جام کر کے رکھ دیتی ہیں, پیرالائز کر دیتی ہیں. تو میرے خیال میں اب ہمیں اس چیز سے آگے نکلنا چاہیے اور ایک کلین سلیٹ کے ساتھ نیا سال سٹارٹ کرنا چاہیے, اور تمام وہ بلز جو ہیں سب کے سب آرڈیننسز جو ہیں وہ سب کے سب پارلیمنٹ میں آئیں, ان کے اوپر بحث ہو اور وہ قانون بن کر پھر نکلیں اور ایک عمدہ قسم کی گورننس ہو پاکستان میں. ٹھیک, یہاں پر عثمان بصرہ صاحب, اب یہ نیب آرڈیننس جو ہے اس سے بڑا ایویڈنٹ ہے کہ اس آرڈیننس سے نہ صرف حکومت کو بلکہ اپوزیشن کو بھی فائدہ ہوگا. دونوں میں سے کون زیادہ بینیفیشری ہے یہ بھی ہم لوگ جو ہے اس پر نظر رکھیں گے. لیکن سوال پھر یہ اٹھ رہا ہے کہ جب یہی ترامیم ہم نے دیکھا نواز شریف کے دور حکومت میں آنے کی بات کی گئی, لانے کی بات کی گئی, تو آپ کی جانب سے اس کو جو اپوز کیا گیا تھا, اور آج جو ہے اپوزیشن جو ہے وہ اپوز کر رہی ہے جہاں پہ نون لیگ بیٹھی ہوئی ہے, تو پھر اس کو
تنقید کا نشانہ کیوں بنایا جاتا رہا ہے؟ دیکھیے نیلم، میں تو قانون کا بھی طالب علم ہوں اور تھوڑی بہت سیاست کے اوپر بھی ہماری نظر ہے. میں تو کبھی دیکھا نہیں کہ نیب کے قانون میں امینڈمنٹ کے لیے کبھی کسی پارٹی نے کوئی جرت کی ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ نیب کو ایز اے ٹول استعمال کیا جاتا رہا پچھلی گورنمنٹس کے اندر اپنے اپوننٹس کو سپریس کرنے کے لیے. اٹ واز اے پولیٹیکل سپریسنگ ٹول فار دیز گورنمنٹس جو پچھلے سالوں میں رہیں, اور کبھی کسی نے اس کو مینٹ کرنے کے لیے. دیکھیے جب ہم نیب کے قانون کو پڑھتے ہیں, میں قانون کو طالب علم ہوں, ہم دیکھتے ہیں 90 دن کی کسٹڈی ہے. پھر آپ دیکھیں کوئی ایک بیسک ہیومن رائٹ ہے کہ وہ آپ کہتے ہیں اس کو بیل نہیں دیں گے. ان لوگوں نے کبھی اس کو ایڈریس نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے نیلم, آپ انڈرسٹینڈ کریں, آپ بہتر جانتی ہیں کہ یہ لوگ ان کا کوئی جمہوریت سے یا جمہوری قدروں سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن ایک چیز ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو انشور کرتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف اپنی جماعت کے طور پر پوری سیاسی جماعتوں سے وہ جماعت ہے جو پیورلی ڈیموکریٹک کلچر پہ بلیو کرتی ہے. ہم خاندانی جمہوری پارٹی نہیں ہیں. عمران خان کی ہم کوئی لیگیسی نہیں چلا رہے ہیں, نہ آگے چلے گی. اس لیے ہم تو اس ملک کو صحیح معنوں میں ایک اسلامی جمہوری ملک بنانا چاہتے ہیں جو مدینے کی طرز کے اوپر ایک ریاست قائم ہو, جہاں پہ انصاف ہو, نہیں انصاف ہوتا ہوا نظر آئے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ جتنے بھی اشاریے آپ کو پتا ہے یہ نئے سال کی نوید کے ساتھ آئے ہیں, اسٹاک مارکیٹ ہو, آپ کا بزنس ہو. تو بلاول بھٹو یہ بھی کہتے نظر آئے ہیں کہ کی سیاست سے مدینے کی ریاست نہیں بنتی, بلکہ وہ ایک اور بحث ہو جائے گی. ہم یہاں پر موونگ آن اپنے اگلے ٹاپک کی جانب پڑھیں گے. نیلم ایک کمنٹ میں, نیلم ایک کمنٹ پائیں گے. نیلم میں ایک صرف کمنٹ آپ کی اس بات پہ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کوفے کی بات, بالکل وہ صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ اسلام آباد میں مرکزی حکومت, پنجاب میں اور کے پی کے اندر تو اسلامی طرز پہ ہم کوشش کر رہے ہیں. سندھ میں جو کوفیوں کی حکومت ہے اس کو ہٹائیں گے ہم انشاء اللہ تعالیٰ. ہمیں پتہ ہے کہ وہاں کوفیوں کی حکومت ہے, اس کو ختم کریں گے انشاء اللہ تعالیٰ. یہ انہوں نے صحیح کہا ہے, بالکل بلاول نے غلط نہیں کہا. موو آن, ہم اگلے ٹاپک کی جانب موو آن کر جاتے ہیں. سینیٹر غوث محمد خان نیازی صاحب, آج ہم دیکھتے ہیں کہ یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے شیخ زائد بن نیان جو ہیں وہ پاکستان کا ایک اہم اور مختصر دورہ کرتے ہیں, اور وہ اس وقت واپس بھی جا چکے ہیں. اس دورے میں وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ون آن ون ملاقات کرتے ہیں. تو یہ اس مختصر دورے کی آخر اتنی کیا اہم ضرورت جو ہے پیش آئی, کیا مقصد ہو سکتا ہے اس دورے کا؟ میری انفارمیشن تو نہیں, جو ابھی جب یہ پتا چلا اچانک کہ جو محمد بن شیخ خلیفہ محمد بن زید تشریف لائے ہیں, اور میں اگر پارلیمنٹ میں تھا, اور جو میں نے سنا ہے کہ یہ ایک کرسی کال تھی, اور اس کے بعد ان کو شمسیر بیس جانا ہے اور وہاں شاید کوئی شکار کا پروگرام ہے ان کا, اس سلسلے پہ شاید آئے تھے, اور شاید عمران خان سے دوستی بھی ہو اور کوئی ہو. لیکن جس طرح اور عمران ملک صاحب آپ کی جانب آئیں گے, ہمارا شو کا وقت بالکل ختم ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے تھے کہ پچھلے ہفتے سعودی وزیر خارجہ جو ہیں شہزادہ فیصل بن فرحان, وہ بھی پاکستان کے دورے پر آتے ہیں. تو یہ اچانک سے یہ دورے ہو رہے ہیں, کیا اس کو کنیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ جو ملائیشیا سمٹ تھی اس میں جو پریشر سسٹین کیا گیا تھا اور شرکت نہیں ہوئی تھی, تو اس کے بعد اب کیا یہ جو ہمیں رہنما آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں مڈل ایسٹ سے, کیا یہ اس دورے سے معاملات کو بہتر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ میرے خیال میں تو یہ دونوں دورے جو ہیں وہ شاید اس لیے ہوئے ہیں کہ پاکستان کو جو امبیرسمنٹ ہوئی ہے وہاں پہ نہ جانے سے, اس کو تھوڑا سا یہ اس پہ مرہم پہ زخم پہ مرہم رکھنے آئے ہیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ او آئی سی جو ہے اب بذات خود اپنی جو افادیت ہے وہ کھو چکی ہے, اور کوالالمپور سمٹ جو ہے دس واز دا فرسٹ شاٹ ایٹ دی او آئی سی. مجھے نہیں لگتا کہ او آئی سی جو ہے یہ اب سروائیو کرے گا. او آئی سی ابھی تک صرف عرب اسٹیٹس کے ہاتھ میں رہی ہے, اور ان عرب اسٹیٹس کے تھرو یونائٹڈ اسٹیٹس جو ہے وہ پوری مسلم امہ کو کنٹرول کرتے رہے ہیں اور ان کو تمام معاملات پہ حاوی رہے ہیں. 69 میں او آئی سی بنی تھی الاقصی مسجد کے جلانے پر, اس کے بعد سے اب تک آپ لے کر دیکھ لیں انہوں نے مسلم امہ کے لیے کیا کام کیا ہے. 73 کی عرب اسرائیل وار, 71 کی انڈیا پاکستان وار, کسی بھی جگہ پر انہوں نے مسلم امہ کو سپورٹ نہیں کیا. جی عثمان بسرا صاحب. جی نیلم دوبارہ کہیے کہ میں سن نہیں پایا. یہ جو آج ہمیں مختصر دورہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں یو اے ای کے ولی عہد, اور پچھلے ہفتے ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب کے وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان ہو رہا ہے, کیا یہ کوالالمپور سمٹ میں جو پاکستان کے اوپر پریشر ڈالا گیا نہیں اٹینڈ کیا گیا ہماری جانب سے, کیا یہ اس کی ڈیمیج کنٹرول کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یا اس کے پیچھے کوئی اور مقصد سمجھا جائے؟
नहीं नीलम, मैं आपको इसमें बिल्कुल ओपन, कोई ऐसा कुछ सीक्रेट नहीं है। गवर्नमेंट में जो भी चीज़ें हो रही हैं वो पाकिस्तान के लोगों की उसको अमानत है, ये मैं आपको बता देता हूँ। वो इसलिए तशरीफ़ ला रहे हैं, कभी एक ज़माने में हुकूमतें हमसे जो इंटरनेशनल पार्स डू मोर का मुतालबा किया करती थी, अल्लाह ने आपके प्राइम मिनिस्टर की जो पर्सनल इंटेग्रिटी है और उनकी ज़ात की शख्सियत के साथ जुड़ी हुई आला सिफात है, उनकी वजह से अब वो डू मोर का मुतालबा पीछे चला गया है। अब हमें रीजन के अंदर एक पीस जो एक लविंग लोग हैं और पीस कीपिंग का एक जो टारगेट है असाइनमेंट उसको कह लें कि वो दी जा रही है कि हम जो रीजन के अंदर लोग हैं इनसे कनेक्टिविटी में आए। बहुत बहुत शुक्रिया उस्मान बसरा साहब, इमरान मलिक साहब, सेनेटर गौस मोहम्मद खान न्याजी साहब और सेनेटर ज्ञानचंद साहब हमें ज्वाइन करने का। नाजिन चलते चलते आपको बताते चले कि जो भारी हैवी फीस थी, जुर्माने थे, उनके खिलाफ जो ट्रांसपोर्टर्स हैं उन्होंने मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जो है हड़ताल कर रखी है और ट्रांसपोर्टर्स का मुतालबा है कि जो ये हैवी टोल है या मोटर वे पर टोल टैक्स है इनकी जुर्मानों की जो शरह है उसमें जो ये इंक्रीज किया गया है इसको ख़त्म किया जाए। अब इस हड़ताल के बाद अब हमने देखा है कि जो ट्रांसपोर्टर्स हैं वो वापस रूटीन वर्क पर तो आ गए हैं, लेकिन क्या ये टोल्स जो हैं जो कि बेजा रख दिए गए हैं क्या ये ख़त्म होंगे? जो हैवी इंक्रीज की गई है टोल फीस में, क्या इसमें कमी होती हुई हमें नजर आएगी या नहीं, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। आज के लिए इतना ही, सी यू ऑल टुमारो नाइट। अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज एंड गुड नाइट।